शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें मेरा यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है मोहम्मद हारून। बहुत ही बड़ी खबर है, बहुत ही अहम खबर है। निजी कॉलेज में होने वाले मुबैना ज्यादती के वाक़े के हवाले से डिफेंस में एक मुकदमा दर्ज किया गया था और उस मुकदमे की तफ्तीश के लिए जो है एक जीआईटी तश्कील दी गई थी। इस जीआईटी के जो सरबराह है वो एसएसपी मोहम्मद नवीद साहब हैं और इसके अंदर तहकीकाती एजेंसियों के जो है भी 3 अफराद को शामिल किया गया। ये 3 नुमाइंदे भी इस जीआईटी का हिस्सा हैं जो मुख्तलिफ जगहों से इंफॉर्मेशन गैदर कर रहे हैं और उसके बाद इस वाक़े के असल मुहर्रिकात तक पहुंचने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। जिस वक्त ये वाक़या रूनुमा हुआ था तो उस वक्त बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी बातें जो है करनी शुरू कर दी थी, जिसमें बड़ी ही एक अहम बात यह थी कि एक खातून भी जो है मंजर आम पर आई थी और उन्होंने ये दावा किया था कि मुबैना तौर पर जिस लड़की के साथ ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया है वो इनकी बेटी है। उसने सोशल मीडिया के ऊपर अपना एक बयान दिया था और उसमें उसने ये कहा था कि वो सुबह अपनी बेटी को छोड़कर आई थी और वैन उसको लेकर गई थी। फिर उसके बाद उन्हें एक टेलीफोन कॉल आई और वो भागती हुई जब कॉलेज पहुंचती हैं तो उनकी बेटी जो है खून में लथपथ थी, एम्बुलेंस में डाल के उसको ले गए और फिर अस्पताल में वाक़या हुआ। मैं चुप कर गई और ताकि ये डर गई थी या बदनामी के खौफ से जो है मैंने कुछ अपने आप को हिडन कर लिया था। फिर बाद में मैंने सोचा कि नहीं, मैं लोगों को बताऊंगा। फिर वो मंजरे आम पर आई और फिर उन्होंने एक वीडियो क्लिप बनाया तकरीबन कोई 1 मिनट का और उस 1 मिनट के क्लिप में उन्होंने सारी रुदात जो है वो सुना दी। अच्छा, इस वाक़े में जो खातून सामने आई बड़ी ही मॉडर्न खातून थी। वो ऐनक उन्होंने लगाई हुई है, बाल उनके बने हुए, लिपस्टिक लगी हुई है और वो एक बड़ा ही बयान जो है वो देती फिर रही है कि जो वाक़या हुआ है ये बहुत असल वाक़या है और इस वाक़े में जो है इनकी बेटी के साथ ये मुबैना तौर पर ऐसी सूरत हाल बनी है और ये उस मुतासरा बच्ची की जो है वालिद है। अच्छा, इस वाक़े वीडियो के अपलोड होने के बाद जो है बहुत ज़्यादा अजीबोगरीब सूरत हाल बनी और एक तरफ आग लग गई हर जानिब। लोगों ने कहा यार, अब अगर वालदा मंजर आम पर आ गई है तो फिर शायद इसमें कोई हकीकत है, क्योंकि एक तरफ पुलिस इदारे, इंतजामिया कॉलेज की, पंजाब हुकूमत बाकायदा तौर पर इस चीज को डिनाइल कर रहे थे, तरदीदें कर रहे थे और हाथ जोड़ रहे थे एक किस्म के कि भाई हमने इसकी तफ्तीश की है, ऐसा कोई वाकया रूनमा हुआ ही नहीं है, आप खुदारा कौम को जो है वो टिकने दें। बहरहाल इन शॉर्ट ये कि फिर ये जो सूरत हाल थी इस पर काबू भी पाना था। एफआईआर का इंदराज कर लिया गया था थाना डिफेंस में और ये एफआईआर दर्ज की गई थी इस उस कॉन्टेक्स्ट में कि सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो मन गढ़ंत खबर, फेक न्यूज, डिस इंफॉर्मेशन जो है वो फैलाई जा रही है। एक एफआईआर इस खातून के खिलाफ भी दर्ज की गई थी और ये बताया गया था कि खातून जो है वो जाली माँ है और इस जाली माँ ने जो अन्नी मचाई सोशल मीडिया के ऊपर आकर वो बहुत ही खौफनाक थी, वो सबके सामने रही। जो एफआईआर इसके खिलाफ दर्ज की गई थी वो पीका एक्ट के तहत थी, जिसमें यह कहा गया था कि इस खातून ने सोशल मीडिया पर आकर ये बयान दिया कि इसकी बेटी के साथ ये अफसोसनाक वाकया पेश आया। बदनामी के डर से थोड़ा पीछे हट गई थी लेकिन फिर बाद में सामने आ गई है और इस खातून ने बेसिकली अवामुन्नास को जो है भड़काया है, सोशल मीडिया के इस्तेमाल किया, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का इस्तेमाल किया और इसके इस एक्ट की वजह से जो है लोगों में गम गुस्सा पाया गया, तोड़ फोड़ की गई। जो तलबा थे वो मुश्तिल हुए। अजीब गरीब सूरत हाल जो है लोगों को इश्तियाल दिलाने वाली इसने ये तमाम बयान किया था। इसमें बड़ी अब कामयाबी जो ये मिली है कि अब ये पुलिस के लिए, तहकीकाती इदारों के लिए एक टास्क बन गया था कि आखिर ये खातून है कौन, ये खातून कहाँ से निकली, क्यों इसने खबर फैलाई। अब जब तक ये खातून गिरफ्तार नहीं होगी तब तक इस जो है ये पंडोरा बॉक्स नहीं खुलेगा और हकीकत सामने नहीं आएगी। तो फिर जो तहकीकाती इदारे थे और जो तहकीकाती एजेंसियों के, खुफिया एजेंसियों के नुमाइंदगान जिनको शामिल किया गया था वो इसी वजह से था कि अब इस खातून का भी पता लगाया जाए। तो बिल आखिर खुरा जाके निकलता है कराची में और कराची से आज लाहौर पुलिस ने इसको गिरफ्तार कर लिया। ये एक बड़ी अहम डेवलपमेंट है और कि ये वो खातून जो जाली माँ बनकर सोशल मीडिया पर आई थी, इसको लाहौर पुलिस ने कराची से गिरफ्तार किया। गिरफ्तारी के बाद जो है अब जो सूरत हाल है, इस खातून को
غالباً لاہور منتقل کیا جائے گا. ممکنہ طور پر اس کا راہداری ریمانڈ بھی لیا جا سکتا ہے کل صبح عدالت سے, اور یہ بھی کیا جا سکتا ہے کہ اس کا ریمانڈ لیے بغیر ہی اس کو یہاں منتقل کر دیا جائے, کیونکہ مقدمہ لاہور میں درج ہوا ہے تو کہیں سے بھی یہ ہتھے لگ سکتی ہے. پولیس اپنی ایک رپورٹ بنا کر ڈال دے گی خانہ پوری کے حوالے سے کہ جناب ہم نے خاتون کو فلانی جگہ سے گرفتار کیا, لیکن حقیقت میں خاتون, اس کا نام ہے سارہ خان, اور یہ کراچی سے گرفتار ہوئی ہے. ابتدائی بیان بھی پولیس نے اس کا لیا, اور وہ ابتدائی بیان جو ہے بڑا عجیب و غریب ہے. ایک خاتون کا کہا جی میں نے تو سوشل میڈیا پہ ویوز لینے کے لیے یہ من گھڑت خبر جو ہے وہ پھیلائی تھی, مجھے نہیں اندازہ تھا کہ اتنا واویلا مچ جائے گا. میں تو ویوز لینا چاہ رہی تھی اور میں نے یہ خبر دے دی کیونکہ مجھے علم نہیں تھا کہ اتنی بڑی سٹوری بن جائے گی. تو پھر وہ میں نے سوچا اور میں میک اپ شیک اپ کر کے غالباً بیٹھ گئی محترمہ, اور اس کے نتائج ان کو علم نہیں تھے. جو نتائج انہوں نے اس وقت, میں تو بکواس ہی کہوں گا, کر کے ایک چند ویوز اور ڈالرز کے لیے انہوں نے بکواس کی, بےہودگی کا مظاہرہ کیا, اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ یہاں پر طلبہ مشتعل ہوئے, لوگوں میں غم و غصہ پایا گیا, خوف و ہراس پایا گیا, اور بہت سارے ایسے عوامل سامنے آئے جن کا کسی نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا, صرف ان چند ویوز کی خاطر جو اس خاتون نے کارنامہ سر انجام دیا تھا. تو اب اس کا ایک بیان بھی ریکارڈ ہو چکا ہوا ہے, اور دوسرے یہ کہ اب اس خاتون کو جے آئی ٹی کے سامنے بھی پیش کیا جائے گا, کیونکہ جے آئی ٹی اب اس کی تحقیقات کر رہی ہے, اور پوچھا جائے گا کہ یہ بھی تانے بانے جوڑنے کی کوشش کی جائے گی, ڈھونڈے جائیں گے کہ آیا اس خاتون کا تعلق تحریک انصاف سے تو نہیں ہے, اور اس نے کچھ سوچی سمجھی سازش کے تحت جو ہے یہ حرکت تو نہیں کی. کیونکہ ابھی تک پولیس نے جو تفتیش کی ہے اس کے اندر بہت سارے ایسے عوامل نکلے کہ یہ تانے بانے جو جا کر جوڑ رہے ہیں وہ تحریک انصاف کے سوشل میڈیا سے تھے, کیونکہ ایف آئی اے نے جو مقدمہ درج کیا اس میں بھی 30 سے زائد افراد جو شامل ہیں, ان تمام کا تعلق جو ہے سوشل میڈیا تحریک انصاف ونگ سے تھا, اور انہوں نے سوشل میڈیا پر بیٹھ کے اس واقعے کی جہاں حقیقت بیان کرنی چاہیے تھی وہاں انہوں نے اس کے منفی پہلو اجاگر کیے, لوگوں کو اشتعال دلایا اپنی جھوٹی موٹی ویڈیوز بنا بنا کے کہ واقعی واقعہ ہوا ہے, اور پولیس چھپا رہی ہے, انتظامیہ چھپا رہی ہے, حکومت چھپا رہی ہے. یہ تمام کے تمام پروپیگنڈا جو ہے یہ لوگ اپنے سوشل میڈیا پر کرتے رہے. بہرحال اب اس میں سے زیادہ تر یہ جتنے ڈیجیٹل دہشت گردی میں نے کہوں گا یہ تمام لوگ بھاگے ہوئے ہیں فی الحال, اور ادھر ادھر انہوں نے پناہ گاہوں میں چھپے بیٹھے ہیں. کسی نے ابھی تک اپنی انٹرم نہیں کرائی, کوئی ایف آئی اے کے سامنے پیش نہیں ہوا, اور بہرحال یہ لوگ بھی جلد گرفتار ہو جائیں گے, کیونکہ اگر یہ ملزمہ گرفتار ہو سکتی ہے تو پھر ان لوگوں کی گرفتاری میں کیا مذائقہ ہے, یہ بھی جلد پولیس کے ہتھے چڑھ جائیں گے. دوسری جانب جن اسٹوڈنٹس کو بھی گرفتار کیا گیا تھا, خیر وہ مقدمے سے ڈسچارج ہو گئے, لیکن اصل صورتحال اب جو بن چکی ہے, تقریباً 4 افراد جو ڈیفنس والا مقدمہ ہے اس میں اب تک گرفتار ہوئے ہیں, اور انہیں اب ممکنہ طور پر خاتون کو جب لایا جائے گا تو لاہور کی عدالت میں بھی پیش کیا جائے گا. تو اب کوشش کریں گے خاتون سے ہم بات کر لیں, پوچھیں کہ بھئی آپ کو کیا سوجی تھی آخر یہ تمام حرکت کرنے کی. آپ ایک ماں تو ہوں گی, ایک بیٹی بھی ہوں گی, کسی کی بیوی بھی ہوں گی, کیا آپ میں وہ احساسات اور جذبات نہیں تھے؟ کیا اگر خود کو آپ اس جگہ پہ رکھتی تو کیا آپ ایسی حرکت کر سکتی تھیں؟ یہ تمام سوال ایک مرتبہ میں نے ان سے ضرور پوچھنے ہیں خاتون سے, کہ ان کی اس جہالت کی وجہ سے جو قوم کے بچوں کا مستقبل تباہ ہوا ہے, جن پر ایف آئی آر ہوئی ہے, اس کا ذمہ دار اب کون ہے, اور اس خاندان کا, اس متاثرہ بچی کا کون پرسان حال ہے, اس خاندان کا کون پرسان حال ہوگا جو آپ کے چند ویوز اور چند ڈالرز میں جو آپ نے برباد کر دیا تمام کا تمام مستقبل اس شریف خاندان کا, اس شریف گھرانے کا. بہرحال بڑی خبر یہی تھی کہ خاتون گرفتار ہو چکی ہے. اس کیس میں مزید جو اپڈیٹ ہوگی اس سے آپ کو دوبارہ آگاہ کروں گا. تب تک کے لیے اجازت دیں, اللہ نگہبان.